अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वाजिदुल्लाह और आप देख रहे हैं मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। परवेज़ खटक साहब ने एक नई पार्टी का ऐलान किया जिसका नाम है पीटीआई पार्लियामेंटेरियन। काफ़ी दिनों से ये मार्केट में गर्दिश कर रही थी कि परवेज़ खटक साहब एक नई पार्टी के ऐलान करेंगे। उस पार्टी का नाम क्या होगा? काफ़ी लोग ये सोच रहे थे कि परवेज़ खटक साहब इस तरह नहीं कर सकते, लेकिन आखिर परवेज़ खटक साहब ने ये कर दिया। इसी के हवाले से हम ये भी देखेंगे, आपको आज इसी वीडियो में बताएंगे कि आया परवेज़ खटक साहब ने ये इतना बड़ा ब्लंडर कर दिया या उन्होंने ये बिल्कुल राइटली ये फैसला कर दिया। इसी से पहले हम इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी भी देख चुके कि वहाँ उनके साथ क्या हुआ। आज तो इस पार्टी के साथ इससे भी बहुत बुरा हुआ, ये भी आपको बताएंगे। साथ साथ ये भी बताएंगे कि वोट बैंक जो है ये वो भी साथ चले गए, जितने भी लोग थे पीटीआई के वो भी इन्हीं के साथ चले गए, या सिर्फ जो इनके कैंडिडेट थे, साबिका कैंडिडेट थे पीटीआई के, वो चले गए। तो आज इस वीडियो में इन सब चीज़ों के ऊपर बात करेंगे, आपको ये भी बताएंगे। मैं आपको एक पोस्ट के हवाले से बताता हूँ, कुछ दिनों पहले की ये पोस्ट है जो परवेज़ खटक साहब ने की थी। ये मैं आपको सबसे पहले सुनाता हूँ, ये पढ़ के सुनाता हूँ, फिर इसके बाद जो ना आगे चीज़ों की तरफ चलते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा परवेज़ खटक ने मीडिया पर ज़ेरी गर्दिश खबरों की सख्ती से तरदीद कर दी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा हो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान मेरे बारे में सब कुछ जानते हैं। मीडिया पर चलने वाले जहांगीर तरीन ग्रुप में शमूलियत के हवाले से तमाम खबरें झूठ और मनफी प्रोपेगंडा है। ये उन्होंने तरदीद कुछ दिन पहले कर दी थी, लेकिन अभी उन्होंने एक नई पार्टी का ऐलान भी कर दिया। इस नए पार्टी में अहम चीज़ें जो है वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि परवेज़ खटक साहब के साथ 57 अरकान चले गए। इन 57 में 10 जो है ना वो बहुत ज़्यादा अहम थे। इमरान खान साहब ने उनके ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट की थी। वो नाम मैं आपको बताऊँगा, इनके रीज़न भी बताऊँगा कि क्यों ये साथ चले गए। तो आप पूरी वीडियो देखें और फिर इसी के साथ साथ मैं आगे वीडियो में आपको ये भी बताऊँगा परवेज़ खटक साहब की हिस्ट्री क्या है, वो किस तरह सियासत में आया, वो कब से सियासत में, और फिर उनकी हिस्ट्री कैसी चली है, ये भी आपको इसी वीडियो में बताएंगे। जो अहम तरीन लोग जो चले गए इसमें सबसे पहले तो आप परवेज़ खटक साहब है जो उन्होंने ये नई पार्टी बनाई है। इसके साथ महमूद खान साहब जो इमरान खान साहब ने इनके ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट की थी, और इसी की वजह से एक लड़ाई भी बनी थी जो शहराम खान तरक्की के हवाले से थी। जो शहराम खान तरक्की चाह रहे थे कि वो खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला बन जाए, लेकिन परवेज़ खटक साहब ये नहीं मान रहे थे। तो इसी के बाद जो है महमूद खान साहब के ऊपर ट्रस्ट करके उनको वज़ीर आला बनाया गया था, लेकिन उन्होंने भी आज वफा नहीं निभाई। इसके बाद हम इश्तियाक उमर साहब है, हाजी शौकत अली साहब है, वाजिद साहब है, अरबाब वसीम साहब है, महबुल्लाह अनवर ज़ेब है, शफीक अफरीदी है, ज़ियाउल्लाह बंगश के ऊपर भी इमरान खान साहब ने बहुत ज़्यादा ट्रस्ट किया था और उनको बहुत अच्छी जगह पे बिठाया था। ये एजुकेशन के मिनिस्टर थे, उनको काफ़ी अच्छी मिनिस्ट्री दी गई थी, लेकिन उन्होंने भी वो वफा नहीं निभाई जो निभानी चाहिए थी। आज आगे चलते हैं, आपको आगे बताते हैं कि आखिर ये 57 अरकान जो है इनमें से कुछ सूबाई असम्बली भी के हैं और कुछ कौमी असम्बली के। उन्होंने सिर्फ हिमायत का ऐलान किया, उन्होंने अभी तक न कुछ इसकी तस्दीक की और न तरदीद की है, आए और सीधे चले गए। ये भी एक अजीब सी चीज़ है कि लोग तो चाहते हैं कि जब नई पार्टी बनती है तो लोग आते हैं, उसी के ऊपर बात करते हैं, खुशी मनाते हैं। जिस तरह किसी बंदे की शादी हो, जब नई शादी में लोग सब कुछ करते हैं, खुशियाँ मनाते हैं, बहुत कुछ करते हैं, खाना खाते हैं, साथ मिल के खुशियाँ मनाते हैं। लेकिन ऐसा हुआ कि सब लोगों के मुंह लटके हुए थे और आके सारे चले गए। ना अभी तक उनकी तरफ से कुछ तस्दीक की गई है, ना तरदीद की गई है। किस मजबूरी में ये इनके साथ आए, इसमें बाद में भी बात की जा सकती है। फिर ये लोग कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में ये पीटीआई को बहुत बड़ा झटका है, लेकिन ये सिर्फ कहने तक है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा की अगर हम हिस्ट्री देखें या खैबर पख्तूनख्वा को अगर हम देखते तो वहाँ पे पॉलिटिक्स जो है ना बाकी सूबे या बाकी पाकिस्तान की तरह नहीं है। वहाँ पॉलिटिक्स थोड़ी सी मुख्तलिफ है। हमने बड़े बड़े नाम देखे थे जो वो भी इस दफ़ा 2018 में हार चुके थे, वो भी कम्प्लीटली नाकाम हो चुके थे। उसकी भी काफ़ी वजूहत थे, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में वोट बैंक जो है वो पार्टीज़ का है, वो एक पर्टिकुलर पर्सन की बहुत कम है। जिस तरह हम देखते कि पंजाब में या सिंध में या बलूचिस्तान में हम देखते हैं कि कुछ लोगों के साथ मुंसलिक होते हैं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा कम्प्लीटली अब चेंज हो चुके हैं। अगर हम खैबर पख्तूनख्वा की बात कर ले तो पहले अगर हम 90s में चले जाए या
2000 سے 2005-4 تک دیکھیں تو اس وقت کافی لوگوں کو جو لوگ رسپیکٹ دیتے تھے، لوگ ایک مخصوص طبقے کا ووٹ وغیرہ ہوتا تھا، وہاں پہ ان کا بہت بڑا نام تھا. لیکن 5 6 7 کے بعد ہم نے دیکھا یہ بالکل شفٹ آئی ہے. جس طرح یورپ اور باقی ممالک یا باقی علاقوں میں جو بالکل ساری چیزیں تبدیل ہوئی ہے، اس طرح خیبر پختونخوا میں بھی ہے. خیبر پختونخوا میں کسی پرٹیکولر پرسن کو اب وہ عزت اور وہ رسپیکٹ نہیں ملتی، نہ ان کو دی جاتی ہے جس طرح باقی لوگوں کو یا باقی علاقوں میں پاکستان کی دی جاتی ہے. وہ خواہ وہ کسی طریقے سے، وہ پولیٹیکلی ہو، وہ ریلیجیسلی ہو، وہ مختلف طریقے سے. لیکن اب خیبر پختونخوا میں وہ چیزیں نہیں ہے، وہاں پہ ساری چیزیں تبدیل ہوئی ہے. تو اب یہ بہت زیادہ مشکل کہا جائے گا کہ پرویز خٹک صاحب نے جو نئی پارٹی بنائی ہے، ان کے ساتھ جو ارکان یا کینڈیڈیٹ گئے تو وہ بآسانی جو ہے نا کامیاب ہو جائیں گے. اس کے بعد ہم آتے ہیں کہ 9 مئی کے بعد جو کچھ ہوا، 9 مئی کے بعد یہ سب چیزیں کیوں تبدیل ہو گئی ہے، یہ بھی بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اور اسی کے ساتھ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان یہ بھی ہے کہ اتنے بعد اور اتنے عرصے بعد ان کی ضمیر کیوں جاگی ہے. یہ بھی ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. یہ بھی ایک کویسچن جو ہے وہ ریز کرتے ہیں کہ کیوں ان کی ضمیر اب بھی جاگی ہے. بہت سے لوگوں کے لیے سوالات جو ہے نا کھڑے ہو سکتے ہیں، کیونکہ لوٹے ہم نے دیکھے تھے. نور عالم خان صاحب جو بہت سر فہرست تھا، اب یہ بھی لوٹے خیبر پختونخوا والوں کے لیے بنے. تو اب جب یہ مارکیٹ میں جائیں گے تو ان کے حالات اب دیکھیں گے. اب آتے ہیں تھوڑا پرویز خٹک صاحب کی ہسٹری پہ بات کرتے ہیں، پھر جو ہے نا باقی چیزوں کی طرف چلتے ہیں. پرویز خٹک صاحب کی اگر ہم بات کر لیں تو پرویز خٹک صاحب 1950 میں مانکی شریف میں پیدا ہوئے. مانکی شریف کا بہت بڑا نام ہے. وہاں پہ جتنے بھی لوگ تھے وہاں پہ ان کا بہت بڑا نام تھا. ان کے والد کا نام تھا حستم خان خٹک، جو ایک سرکاری ٹھیکیدار تھا. اور ان کا تعلق بھی ایک خٹک خاندان، ایک خٹک پختون قبیلے سے تھا. لیکن پری پارٹیشن سے پہلے انہوں نے پاکستان کے لیے بہت زیادہ کردار ادا کیا تھا. انہوں نے بہت زیادہ محنت کی تھی. پھر اگر ہم پرویز خٹک صاحب کے ابتدائی تعلیم کی طرف چلے جائیں تو انہوں نے مانکی شریف سے جو ہے نا ابتدائی تعلیم حاصل کیا ہے. اور پھر جو ہے نا انجینئرنگ انہوں نے پاک ایم سے انجینئرنگ کی ہے. اور پھر اس کے بعد جو ہے نا انہوں نے انجینئرنگ کا کام سٹارٹ کیا تھا، جو ان کی دادا کا جو فیکٹری تھی یا والد صاحب کی جو فیکٹری تھی. کیونکہ ان کی ہسٹری یا ان کی جو پہلے سے جو ان کی ہسٹری آ رہی تھی وہاں سے یہ پری پارٹیشن سے ان کے پاس بہت کچھ چیزیں تھیں، تو وہ انہی کو استعمال کر رہے تھے. پھر ان کے بعد جو ہے نا انہوں نے خیبر پختونخوا کے اسمبلی کے ممبر بھی بنے تھے. اب ان کی جو ہسٹری کی طرف تو یہ ہم نے آپ کو بتا دیا کہ کس طرح انہوں نے تعلیم حاصل کی. پھر انہوں نے پالیٹکس کو کب جوائن کیا، اس کے حوالے سے اگر آپ کو بتاتا جائے 1983 یعنی 1983 میں انہوں نے ڈسٹرکٹ کونسل سے آغاز کیا تھا اور پیپل پارٹی کی طرف سے انہوں نے آغاز کیا تھا. پھر جو ہے نا یہ ایک دفعہ اریگیشن کے منسٹری ان کے پاس رہی ہے، 2 دفعہ انڈسٹریز اینڈ پروڈکشن کی منسٹری ان کے پاس رہی ہے 1983 میں، اور 2010 میں ان کے پاس یہ 2 منسٹریز رہی ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے. 2011 میں انہوں نے پی ٹی آئی کو جوائن کیا. 2013 میں 2013-14 میں پھر وہ خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر الیکٹ ہو گئے، چیف منسٹر بن گئے خیبر پختونخوا کے. پھر انہوں نے خیبر پختونخوا میں بہت زیادہ کام کیا اور خیبر پختونخوا کو ایک مثالی صوبہ انہوں نے بنایا. اور عمران خان صاحب نے بھی ان کے ساتھ بہت زیادہ کوشش کی. اسپیشلی انہوں نے خیبر پختونخوا میں 3-4 چیزوں کے اوپر ایسا کام کیا کہ وہ بالکل ایک مثالی چیزیں بن گئی تھی، جس میں ایجوکیشن ہے، جس میں ہیلتھ ہے، جس میں ہم اگر پاور پروڈکشن کی بات کریں، بجلی انہوں نے بہت زیادہ بنائی تھی. اور چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ ابھی بھی وہ کام جاری ہے جو انہوں نے اسی ٹائم پہ ان کا آغاز کیا تھا. لیکن پرویز خٹک صاحب جب یہ ساری چیزیں کر چکے تھے، اس کے بعد اگر ہم 2018 کے بعد دیکھ لیں تو بالکل ایک تنازعہ بن گیا تھا کہ اب خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر کون بنیں گے. تو عمران خان صاحب نے اس ٹائم پہ یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ وہ پرویز خٹک صاحب کو قومی اسمبلی میں لانا چاہ رہے تھے، وہ صوبائی اسمبلی میں ان کو نہیں رکھنا چاہ رہے تھے. تو ان کو خیبر پختونخوا کی بجائے ان کو نیشنل اسمبلی میں لایا گیا. عمران خان صاحب نے ان کے اوپر ٹرسٹ کر کے ان کو ڈیفنس منسٹر بنایا تھا. لیکن ان سے اگر یہ موجودہ حالات کو دیکھ لے تو ان سے انہوں نے غلط فائدہ اٹھا کے اب بھی وہ انہوں نے ایک نئی پارٹی بنائی ہے. یہ سارے سب کچھ تو آپ کے سامنے میں نے رکھی ہے. لیکن جو اہم چیز ہے وہ اس کے بعد شروع ہو جاتی ہے کہ امپورٹنٹ اور بہت زیادہ جو اہم ہے، آیا پرویز خٹک صاحب نے جتنے بندے اپنے ساتھ کیے کیا ان کے ساتھ یہ چل جائیں گے؟ کیونکہ سب لوگ ہیں. نور عالم خان صاحب کی ہسٹری دیکھیے، نور عالم خان صاحب
किस तरह उनकी बेइज्जती हुई है होटल के अंदर। अगर वो बाहर कहीं पे चलते तो उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात है। खैबर पख्तूनख्वा में कहीं पे भी वो नज़र आने की कोशिश नहीं करते, क्योंकि उन्होंने अपनी जगह देखी कि खैबर पख्तूनख्वा में इनका क्या मुकाम है। इसके साथ दूसरे अगर हम खैबर पख्तूनख्वा की, जैसे कि शुरू में मैंने आपको कहा था कि खैबर पख्तूनख्वा की पॉलिटिक्स जो वो बिल्कुल यकसर तब्दील हो चुकी है बाकी पाकिस्तान से, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में अगर देखा जाए तो काफ़ी लोग ये भी कहते हैं कि पश्तून जो है ना इनकी दिमाग ख़राब है, ये पागल खान है, ये तालिबान के साथ या उनके साथ, लेकिन ये हकीकत भी है और इसको समझना भी चाहिए। और स्पेशली मैं उन लोगों को कहूँगा जो इक़्तिदार में होते हैं, जिनके हाथ में पावर है, जिनके हाथ में बहुत कुछ है, जिसको हम मुक़्तदर हल्के कहते हैं, कि भाई अब खैबर पख्तूनख्वा के लोग बिल्कुल कम्प्लीटली चेंज है। क्योंकि वहाँ पे उन्होंने, जिस तरह हमने यूरोप में देखा था कि यूरोप में जब हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए थे, बहुत ज़्यादा लोग कुछ भूख की वजह से मर रहे थे, कुछ वहाँ पे हिटलर ने क्या कुछ किया था, इन सब के बाद जो है ना पूरा यूरोप जो है ना ट्रांसफॉर्म हुआ था। अब अगर आप खैबर पख्तूनख्वा की तरफ चले जाते तो बिल्कुल ट्रांसफॉर्म हुआ था। मैं आपको एक दो छोटी मिसालें देता हूँ, क्योंकि मेरा भी ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से है, तो आम लोगों को इतना इल्म नहीं है जितना मुझे खैबर पख्तूनख्वा का इल्म है। जब हम एक छोटे थे, बिल्कुल छोटे थे, तो कुछ लोग ऐसे में जानता था जिसके नाम तो मैं नहीं लेना चाहूँगा इस वीडियो में, लेकिन उनको लोग बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देते थे। जब वो घरों में आते थे लोग बहुत इज्जत से उनको देखते थे। उनके वालिदैन भी कहते हैं कि इनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, इतने पावरफुल बंदे, ये करेंगे वो करेंगे। लेकिन रिसेंटली उस बंदे को मैंने देखा है कि एक छोटे बच्चे ने उनके ख़िलाफ़ जो है जितने नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल किया और उनके सामने इस्तेमाल किया, तो मुझे हैरानगी हुई है कि अब जो है ना खैबर पख्तूनख्वा के लोग बिल्कुल चेंज हो चुके हैं और इनकी माइंड भी तब्दील हो चुकी है। और साथ साथ अगर हम देख लें, वैसे नाइंसाफ़ी भी खैबर पख्तूनख्वा के साथ बहुत ज़्यादा हुई है। वहाँ पे 2-3 चीज़ों की, अगर गवर्नमेंट जॉब अगर कोई करना चाहते हैं तो या वो तो टीचर बनेगा, या उनको बैंक में कहीं पे नौकरी मिलेगी, या वहाँ पे उनको कहीं पुलिस में नौकरी मिलेंगी। इसके अलावा वहाँ पे बहुत कम जो, या ज़िले के जो एडमिनिस्ट्रेशन है वहाँ पे भी ज़्यादातर हम देखते हैं कि पंजाब के लोग आते हैं, जो लो लेवल के लोग बहुत कम होते हैं। और उसमें भी एक पर्टिकुलर एरिया करक और कोहाट के लोग बाकी सूबे के अंदर होते हैं, बाकी इतने कम होते हैं। तो उन लोगों की ज़्यादातर माश या उनके जो डिपेंड करता है, जो पैसा वहाँ पे आते हैं वो बाहर इलाकों से आते हैं, वो यूरोप से या मिडल ईस्ट की तरफ से। तो वो लोग सारे वहाँ से जो है ना उनकी माइंड सेट जो है ना वहाँ से चेंज हो चुकी है। अब खैबर पख्तूनख्वा को बाकी पाकिस्तान के साथ जो है ना इसको वो कंपेयर नहीं कर सकते कि जिस तरह पॉलिटिकल सिचुएशन बाकी पाकिस्तान में, तो वही सेम सिचुएशन खैबर पख्तूनख्वा में होगी। तो अब अगर कोई बंदा ये कहता है कि परवेज़ खटक के साथ जो 57 बंदे चले गए, तो अब पीटीआई का वोट बैंक जो है ना वो कम्प्लीटली वहाँ पे चला गया, ये तकरीबन जो है ना मेरे ख्याल में ये एक ऐसी गैर नाइंसाफ़ी होगी पीटीआई के साथ। क्योंकि पीटीआई की वोटिंग बैंक की अगर हम बात कर ले तो वोट बैंक जो है ना उस पर कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर खान साहब किसी भी बंदे को खड़े करेंगे तो जो खान का नाम है ना इसी के थ्रू जो है ना खैबर पख्तूनख्वा में उनको वोट मिलेंगे। बाकी वो खैबर पख्तूनख्वा के लोग इस चीज़ को नहीं देखते कि कौन सा बंदा खड़ा है, क्या करते हैं। अब जो है ना वहाँ सब लोगों में शूर है, वो उनको पता है कि 9 मई के बाद क्या हुआ, 9 मई से पहले इनके साथ क्या कुछ होता रहा। और बिलखुसूसन जो नवाज शरीफ साहब के वक्त में उनके साथ जो कुछ हुआ था वो तो इनके जहन में है। वो टाइम तो कोई भी बंदा नहीं बोल सकता कि उनके साथ पंजाब में क्या होता था, उनकी रीढ़ियाँ कहाँ पे वो फेंकते थे, क्या कुछ वहाँ पे हो रहा था। तो वो सारी चीज़ें खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के जहन में हैं। तो इस वजह से अब ये आप नहीं कह सकते कि अब 57 बंदे इनके साथ गए तो वहाँ पर पीटीआई का नाम ख़त्म हो जाएगा। जो मेरे ज़ाती एक्सपीरियंस है या जितना ज़ाती मैं जानता हूँ, ये बात तकरीबन नामुमकिन है। अगर आप ये कह लें कि खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई का वोट बैंक जो है ना कम हुआ है, अब वहाँ पे अगर आप सर्वे कर भी ले, अगर वहाँ पे कोई बंदा चला भी जाए, तो आप यकीन करें वहाँ पे भी अब भी पीटीआई के वोट जो है ना वो 97-98% होंगे। अगर कोई बंदा मुकाबला कर भी सकते तो वो मौलाना फजल रहमान साहब कर सकते हैं, और वो भी कोई कुरान मजीद का उठा के या कोई इस्लामिक जो है ना लोगों को ये बताएंगे कि अगर आप जिस तरह हमने देखा था कि पहले लोगों ने किया था कि आप मुसलमान हैं तो आप जो है ना मेरे साथ देंगे, अगर आप ये कहेंगे कि मैं मुसलमान नहीं हूँ तो आप कायद-ए-आज़म की बहन के साथ जो है ना आप होंगे।
تو ایسا اگر کوئی بندہ کرتا ہے یا مولانا صاحب کرتا ہے، لیکن اب وہ بھی جو مولانا صاحب کے چانسز تھے وہ بھی تقریباً اب ختم ہونے کے قریب ہے، کیونکہ جتنے اب مہنگائی ہے یا جتنے قرآن مجید کی بے حرمتی ہوئی ہے اور مولانا صاحب نہیں نکلے، تو اب اسی پہ بھی کافی لوگ سوالات اٹھا رہے ہیں۔ اب ان کے لیے بھی کافی زیادہ مشکل ہوا ہے کہ وہاں پہ وہ جو الیکشن کمپین کریں گے یا وہاں پہ جائیں گے تو وہ جیت جائیں گے، وہ بھی چانسز بہت زیادہ کم ہے، کیونکہ وہ پرانا زمانہ نہیں رہا جو وہ لوگوں کو کہتے تھے کہ بھائی اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ جماعت اسلامی کے ساتھ دیں یا اس کے ساتھ، باقی اگر جماعت اسلامی محنت کرے تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ باقی جو تیسری بات میں نے کی تھی کہ ایک جو پرسنل ووٹ ہوتے ہیں وہ خیبر پختونخوا میں بہت زیادہ کم ہے۔ اس کی میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ صاحبزادہ طارق اللہ صاحب جو اس کا بہت بڑا نام ہے، ان کا رسوخ بھی بہت زیادہ ہے، ان کا جو قد ہے وہ بھی بہت زیادہ ہے، لیکن ہم نے دیکھا تھا کہ وہ بھی ہار گئے تھے۔ پی ٹی آئی کا جب خیبر پختونخوا میں ایک آواز آئی ہے جو پی ٹی آئی کے، تو اس وجہ سے وہ بھی ہار گئے تھے۔ وہاں پہ اگر پرسنل ووٹ ہوتا تو وہ ناممکن تھا کہ وہ ہار جاتے، لیکن وہ بھی ہار گئے تھے۔ تو یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ لوگوں کے پرسنل ووٹ ہوں گے اور پرسنل ووٹ کی وجہ سے وہ جیت جائیں گے، یہ بھی تقریباً خیبر پختونخوا میں ناممکن ہے۔ تو پرویز خٹک صاحب نے تو اپنا ایک کوشش کی ہے کہ وہ ایک نئی پارٹی بنائیں گے اور وہ جو ہے نا کنٹیسٹ کریں گے، اور پی ٹی آئی کو کچھ نہ کچھ نقصان ہوگا تو وہ ویسا ہی ہوگا جس طرح آئی پی پی کا تھا، جس طرح استحکام پاکستان پارٹی نے کا ہوا تھا، تو وہ سچویشن جس طرح استحکام پاکستان پارٹی کا تھا ایسے ہی پرویز خٹک صاحب کا ہوگا۔ اور پرویز خٹک صاحب کو ہم نے وہ باقی چیزیں میں بتانا چاہ رہا تھا، لیکن یہ ویڈیو بہت زیادہ بڑھ رہی ہے۔ اگلے ویڈیو میں پورے وہ تفصیل کے ساتھ آپ کو بتاؤں گا کہ ان کا اپنا بھائی جو ہے نا وہ بھی ان کے ساتھ نہیں دے رہا ہے، اپنا ذاتی بھائی اس کا کہہ رہا ہے اگر عمران خان صاحب کا یعنی بلے کا اگر نشان سے ہٹ جائے تو پرویز خٹک صاحب جو ہے نا ان سے بھی نہیں جیت پائیں گے۔ اور باقی اگر پرویز خٹک صاحب کے کافی لوگ یہ بھی کہتے ہیں میڈیا کے اوپر کہ پرویز خٹک صاحب کا خیبر پختونخوا میں جو ہے نا بہت زیادہ نام ہے یا ان کے بہت زیادہ انفلوئنس ہے، تو وہ جو ہے نا نوشہرہ کے اندر ہی ہوگی، اور وہ بھی بہت کم مقدار میں، اتنے زیادہ نہیں ہے جتنا آپ کہہ لیں کہ واقعی جو ہے نا وہ لوگوں کو انفلوئنس کر کے وہ جو ہے نا اپنی پارٹی کی طرف لوگوں کو مائل کریں گے، تو وہ بھی تقریباً ناممکن ہے، کیونکہ ان کی ہسٹری کچھ عجیب سی رہی ہے۔ پہلے وہ پیپلز پارٹی میں رہے، پھر وہ اگر پی ٹی آئی میں بھی رہے تو ان کی ہسٹری اتنی اچھی نہیں رہی ہے، جتنا وہ کرپشن اور کتنے الزامات اسی کے اوپر ہے، تو وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ اور ریسنٹلی کافی لوگوں نے وہاں پہ سروے بھی کیے، کافی مختلف چینلز والوں نے سروے بھی وہاں پہ کیے، تو وہاں پہ سب لوگ بتاتے ہیں کہ اوٹ یہاں پہ عمران خان صاحب کا ہوگا، پرویز خٹک صاحب کا نہیں ہوگا۔ تو باقی جتنے بھی اپڈیٹ آتے ہیں تو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ تو اگلے ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔